आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी इस्लामी बहन भाइयों, आप लोगों का क्या हाल है? उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश व खुर्रम रखे। ज़िंदगी की हर मकाम पे कामयाबियाँ, कामरानियाँ आप लोगों के नसीब में रहें। अल्लाह ताला आप पे अपना फजल करें, आमीन। आज मैं आपको एक बात ऐसी हम लोग शेयर करने लगे हैं हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नमाज जनाजा पढ़े जाने की कैफियत। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हो गया तो पहले मर्दों को जमातों की सूरत में अंदर भेजा गया और उन्होंने इमाम के बग़ैर ही हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज जनाजा पढ़ी। वो नमाज पढ़कर बाहर आ गए, फिर औरतों को अंदर भेजा, उन्होंने नमाज जनाजा पढ़ी, फिर बच्चों को अंदर दाखिल कर दिया गया, उन्होंने नमाज जनाजा पढ़ी, फिर ग़ुलामों को जमातों की सूरत में अंदर भेजा गया, उन्होंने नमाज जनाजा पढ़ी। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज जनाजा में इन सब हज़रात का कोई इमाम नहीं था। हज़रत सहेल बिन साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कफ़न पहना दिया गया तो आपको चरपाई पर रखा गया और फिर वो चरपाई हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र के किनारे पर रख दी गई। फिर उन्होंने अपने साथियों के साथ अंदर आते और अकेले अकेले बग़ैर इमाम के नमाज पढ़ते। हज़रत मूसा बिन मोहम्मद इब्राहीम रहमतुल्लाह अलैहिस्सलाम कहते हैं, मुझे अपने वालिद की लिखी हुई ये तहरीर मिली कि जब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कफ़न दिया गया और उन्हें चरपाई पर रख दिया गया तो हज़रत अबू बकर और हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अंदर तशरीफ़ लाए और उनके साथ इतने महाजिरीन और अंसार भी थे जो इस कमरे में आ सकते थे। इन दोनों हज़रात ने अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी रहमतुल्लाहि व बरकातुहू कहा, यानी आपने उनको हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया। फिर इन्हीं के अल्फाज के साथ महाजिरीन और अंसार ने सलाम किया। फिर इन सब ने सफ़े बना ली और इमाम कोई न बना। हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला पहली सफ़ में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने थे और इन दोनों हज़रात ने कहा, ए अल्लाह, हम इस बात की गवाही देते हैं कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो कुछ आसमान से नाजिल हुआ था हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो पहुंचा दिया और उन्होंने अपनी उम्मत के साथ पूरी खैर ख्वाही की और अल्लाह के रास्ते में उन्होंने खूब मेहनत की और जहाद किया, यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने अपने दीन को इज़्ज़त अता फरमा दी और अल्लाह का कलमा यानी दीन इस्लाम मुकम्मल हो गया और लोग अल्लाह वहदा ला शरीका लहू पर ईमान ले आए। ए हमारे महबूब, हमें इन लोगों में से बना जो इस बात पर अमल करते हैं और जो इन पर उतारी गई, और हमें आखिरत में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जमा फरमा और हमारा उनसे तारुफ़ करा देना। सुभान अल्लाह। और इनका तारुफ़ हमसे, क्योंकि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिनों के लिए बड़े शफ़ीक और मेहरबान थे। हम हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने का दुनिया में बदला नहीं चाहते और ना इस ईमान की कोई कीमत कभी भेजेंगे। लोग इनकी दुआ पर आमीन कहते जाते, इस तरह फारिग होकर बाहर निकलते जाते और दूसरे अंदर आते जाते, यहाँ तक कि तमाम मर्दों ने नमाज जनाजा पढ़ी और फिर औरतों ने भी इसी तरह नमाज पढ़ी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चरपाई पर रख दिया तो मैंने कहा, हुज़ूर की नमाज जनाजा को कोई इमाम नहीं बनेगा, क्योंकि हुज़ूर जैसे ज़िंदगी में तुम्हारे इमाम थे ऐसे ही इंतकाल के बाद भी तुम्हारे इमाम हैं और इस पर लोग जमातों की सूरत में दाखिल होते और सफ़े बना कर तकबीरें कहते और इनका कोई इमाम ना होता और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खड़े होकर कहते हैं, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह, हम इस बात की गवाही देते हैं
کہ جو ان پر نازل کیا گیا اور انہوں نے سارا پہنچا دیا اور اپنی امت کو پوری خیر خواہی کی اور اللہ کے راستے میں خوب محنت کی، جہاد کیا، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے دین کو عزت فرمائی اور اللہ کا کلمہ پورا ہو گیا، اور آپ کے بعد ہم ثابت قدم رہیں گے۔ آخر میں ہمیں ان کے ساتھ جمع فرما لوگ آمین کہتے جاتے، اور پہلے مردوں نے نماز پڑھی پھر عورتوں نے۔ یہ میں پڑھ رہی تھی تو مجھے بہت اچھی بات لگی کہ یعنی کہ دیکھیں کہ پہلے مردوں نے نماز پڑھی پھر عورتوں نے، اور انہوں نے کیا کہا کہ ہمارا امام ایک ہے، ہمارا امام ایک ہے، ہمارا امام ایک ہے، یعنی کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی امام نہیں بن سکتا۔ اس بات کا آپ لوگوں کو کیا مطلب سمجھ آیا ہے؟ مجھے تو یہ بڑی خوبصورت بات لگی، میں پڑھ رہی تھی تو میں نے کہا کہ آپ کے ساتھ بھی یہ بات شیئر کروں۔ بات چھوٹی نہیں، بات بہت بڑی ہے جس کے معنی بہت بڑے ہیں اگر آپ سمجھے تو، کہ انہوں نے کہا کہ آپ کے بعد ہمارا کوئی امام نہیں ہوگا، ہمارے آپ ہی امام تھے اور آپ بھی امام رہیں گے۔ بے شک اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہماری صفوں میں، ہمارے دلوں میں، ہماری مسجدوں میں، ہمارے گھروں میں امن قائم رکھے، کیونکہ ہمارا جو امام تھا وہ امام ہے اور وہی رہے گا۔ تو خدا را آپ لوگ اپنی صفیں صحیح کریں، دین کی باتیں پھیلائیں، فساد نہیں پھیلائیں، دین کی اچھی باتیں جو ہمارے دین کا حصہ ہے وہ دوسروں تک پہنچائیں، تاکہ قیامت والے دن ہم لوگ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوں، ان کی شفاعت ہمیں نصیب ہو اور ہمیں کسی چیز کا کوئی ڈر نہ ہو، کیونکہ جس کا نبی اس کے ساتھ ہے اسے دنیا میں بھی اور اسے آخرت میں بھی ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ آپ کو میری بات سمجھ آئی، میری بات سے آپ اتفاق کرتے ہیں تو آپ نے مجھے بتانا ہے اور اس بات کو اپنے شیئر کرنا ہے، اور آپ لوگوں نے مجھے ضرور بتانا ہے کہ آپ میری بات سے کتنا اتفاق کرتے ہیں۔ اور مجھے پڑھ کے یہ بات بہت اچھی لگی، میں نے سوچا میں آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کر دوں، کیونکہ میرا چینل کا مقصد یہی ہے کہ دین کی چھوٹی چھوٹی سی باتیں ہم لوگ ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کریں۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز لائک کا بٹن دبا دیں، اور آپ لوگوں نے اپنی زندگی میں ایسا مقصد بنا لیں کہ ہم نے اپنے اسلام کو اپنی زندگیوں میں اور ہم نے اپنے بچوں کی زندگی میں اسلام کو داخل کرنا ہے، کیونکہ جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا ہے ہر شخص دین سے دور ہوتا جا رہا ہے، اور دین کی چھوٹی چھوٹی باتیں جو کہ بیسک ہوتی ہیں، جو بڑے ہوتے ہیں ان کو بھی نہیں معلوم ہوتی۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم لوگ دین سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ دین کی وہ باتیں جو ہمارے ماں باپ نے، ہمارے بزرگوں نے ہمیں بہت پہلے سکھائی تھیں، وہ ہم لوگوں کو باتیں معلوم تو ہیں، لیکن کیا ہے کہ ہم بھول گئے ہیں۔ اور میرے چینل کا مقصد یہی ہے کہ دین کی چھوٹی چھوٹی باتیں جو ہم لوگ بھول گئے ہیں اس کو ہم لوگ ایک دوسرے کو یاد کروائیں، ایک دوسرے کو اس ساتھ شیئر کریں۔ آج کی یہ بات مجھے بہت اچھی لگی، میں کتاب پڑھ رہی تھی تو میں نے سوچا میں آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔